नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुश्रा जवेद मीर सर्टिफाइड हिजामा प्रैक्टिशनर फ्रॉम हिजामा नेशन एकेडमी। कैसे हैं आप सब और सबकी सेहत कैसी है? वीडियो बनाने का मकसद मेरा हिजामा के बारे में लोगों को आगाही देना कि हिजामा क्या है। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से लोग जानते हैं कि हिजामा क्या है। हिजामा इलाज है और हिजामा वो तरीका है जो सुन्नत से साबित है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर गए थे तो फरिश्तों ने उन्हें तरकीब दी थी कि अपनी उम्मत को हिजामे का कहें। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है, शिफा 3 चीज़ों में है, शहद खाने में, पचने लगवाने में यानी हिजामा करवाने में, और आग से दाग लगवाने में। और मैं अपनी उम्मत को आग से दाग लगाने से मना फरमाता हूँ। बहुत सी अहादीस से हमें हिजामे की अहमियत पता चलती है। एक हदीस से साबित है कि हिजामा हर बीमारी का इलाज है। चाइनीज़ भी इस बात को मानते हैं। वो कैसे मानते हैं? वो अपनी रिसर्च से मानते हैं। उन्होंने रिसर्च की है। जो बात हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले बता दी, वो आज अपनी रिसर्च पे उस मुकाम पर पहुँचे हैं और वो कहते हैं कि यस, कपिंग थेरेपी जो है वो हर बीमारी का इलाज है। बट उनके बकौल जो बीमारियां बाय बर्थ बच्चों को होती हैं उसका इलाज नहीं है इसमें। लेकिन चूँकि हमारा ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उन्हें वही होती थी, तो हमारा ईमान इस बात पे है कि उन्होंने जो बोला सच फरमाया। और उनकी चाइनीज़ की रिसर्च वहाँ तक नहीं पहुँची। जब पहुँचेगी तो वो इस बात पे भी मान लेंगे। एनी हाउ, हिजामा करता क्या है? हिजामा इज़ द बेस्ट डिटॉक्स। ये आपके जिस्म से फासिद मादे बाहर निकालता है। आपके खून की ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छी कर देता है। एट द सडन जब भी कोई पेशेंट हिजामा करवाता है तो उससे सडन फीडबैक मांगा जाए ना, तो उसका आंसर यही होता है दैट आई फील लाइट एंड फ्रेश। आपको ऐसा लगता है आपने कोई बोझ उतार के आपका साइड पे चला गया। जो भी हम मेडिसिन यूज़ करते हैं, हर मेडिसिन का आपको पता साइड इफ़ेक्ट होता ही होता है। तो हिजामा वो मिरेकल है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अभी शायद मुझे कोई कहे कि नहीं जी, वो निशान पड़ जाते हैं, वो गोल गोल मार्क्स से आ जाते हैं, जो इंसुलिन्स होती हैं उसके भी थोड़े से मार्क्स होते हैं। तो वो निशान तो बहुत आर्जी और 2-3 दिन के होते हैं। वैसे तो जो इंसुलिन्स के निशान हैं वो तो रहते ही नहीं नॉर्मली, लेकिन वो जो कप का निशान है वो भी 3 से 4 दिन में चला जाता है। उसके बाद आप इस पर कोकोनट ऑयल अप्लाई करें 2-4 दिनों के लिए तो वो बिल्कुल रिमूव हो जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा कोई कुछ भी ना करे ना तो 5 से 6 दिन से ऊपर नहीं वो निशान रहेगा, इफ़ अगर वो फेस पे हो तो, क्योंकि फेस की स्किन ज़रा सेंसिटिव होती है। अच्छा, टॉपिक मेरा ये था कि मैं आपको हिजामे के बेनिफिट्स बताऊं, लेकिन साथ साथ हम उसके प्रोज एंड कॉन्स को भी देखने लगे। हिजामा बेस्ट थेरेपी है। हिजामे की बहुत सी, हिजामा तो वेट कपिंग थेरेपी ही है, लेकिन कपिंग थेरेपी की बहुत सी टाइप्स हैं, जैसे कि मसाज कपिंग, ड्राई कपिंग एंड वेट कपिंग। लेकिन जो सुन्नत साबित है वो वेट कपिंग है। हिजामा हम उसी को प्रेफर करते हैं। हाँ, मसाज कपिंग ज़रूर अप्लाई करते हैं शुरू में, ताकि हमारे पेशेंट को उसका बेस्ट से बेस्ट बेनिफिट मिल सके।
شفا ہمارا یقین ہے کہ شفا من جانب اللہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے شفا دینی ہے، سنت کا علاج ہے۔ ہم اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ بیسٹ ہائیجینک انوائرمنٹ میں اور بیسٹ پریکاشنز لے کے۔ حجامہ جب آپ نے کروانا ہوتا ہے تو آپ اس سے 3 گھنٹے پہلے نہیں کھاتے، یعنی اگر آپ نے بریک فاسٹ 9 o'clock کیا ہے تو پھر آپ 12 بجے کے بعد حجامہ کروائیں، کیونکہ پروٹینز آپ نے نہیں لی ہونی چاہیے ان 3 گھنٹوں میں نا، دین آپ کا حجامہ زیادہ اچھا اور بینیفیشلی ورک کرے گا۔ حجامہ بیسٹ پین ریلیف ہے، گھٹنوں کی درد، کمر درد، شیٹکا۔ حجامہ از بیسٹ۔ شیٹکا کا مطلب کوئی علاج نہیں ہے ابھی تک میڈیکل میں، لیکن حجامے سے الحمدللہ شیٹکا کے پیشنٹس ٹھیک بھی ہوئے ہیں۔ میگرین، ویٹیلیگو، ایلیفینٹیز اور بہت سی ایسی بیماری جو ہم نے کبھی سنی بھی نہیں۔ ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے نا کہ شفا حجامے کی کٹ میں ہے، تو اس لیے ہم صرف ویٹ کپنگ کو ہی حجامہ کہتے ہیں۔ بقایا بے شک کپنگ تھراپی کی دوسری ٹائپس ہیں، لیکن ہمارا امفیز اسی پہ ہے۔ حجامہ آپ کے جسم سے جب فاسد مادے نکالتا ہے تو آپ کی تھکن سستی دور ہو جاتی ہے، آپ فریش فیل کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حجامہ بیسٹ ڈیٹاکس ہے۔ اچھا، یہ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ حجامہ بیسٹ ڈیٹاکس ہے اور حجامہ بیسٹ کیور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین علاج جو تم کرواتے ہو وہ حجامہ ہے۔ اور ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ جو چاند کی 17 تاریخ کو حجامہ کروائے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے ہر بیماری سے شفا عطا فرمائیں گے۔ اب یہ بات آگئی کہ حجامہ کب کرانا ہے۔ حجامہ ہم ہمیشہ چاند کی 17 تاریخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی بھی ہے، اور پریفریبل بھی یہی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور حدیث سے جو صحیح داؤد سے مروی ہے، جو شخص چاند کی 17، 19، 21 میں حجامہ کروائے تو اسے ہر بیماری سے شفا ہوگی۔ تو اس لیے ہم اوڈ ڈیٹس آتی ہیں، چاند 14 تاریخ کے بعد، یعنی تب تک تو فل چاند پیک پہ جا رہا ہے نا، جب چاند گھٹنا شروع ہوتا ہے تب حجامہ کروایا جاتا ہے، اور پھر حجامہ یعنی قمری مہینے کے 3 سے 4 ہفتے میں آپ حجامہ کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنوں کے حساب سے پیر، منگل اور جمعرات کے دنوں میں بھی حجامہ کروایا جا سکتا ہے۔ یہ کچھ احادیث سے ہمیں یہ بات ثابت ہے کہ ہم حجامہ کب کب کروائیں۔ اس کے علاوہ اللہ یہ کہ کسی کو بہت پرابلم ہے، جیسے بی پی، حجامہ بی پی کے لیے بہت اچھا ہے، بلڈ پریشر پیشنٹس کے لیے بہت اچھا ہے، کیونکہ یہ فوراً پھر اس کا جو بی پی ہے وہ نارمل لیول پہ لے کے آتا ہے۔ ایک حدیث ہے کہ جب کسی کی رگِ شریان پھڑپھڑائے تو اسے چاہیے کہ وہ حجامہ کروائے۔ حجامے کے بارے میں بہت سی باتیں ہیں جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتی ہوں۔ حجامہ اوبیسٹی والوں کے لیے بھی بہت اچھا ہے، موٹاپے کا بہترین علاج ہے، گھٹنے کے درد والے حضرات کے لیے بہت مفید ہے۔ اگر آپ میں سے کسی کو بھی کوئی مجھ سے کویسچن پوچھنا ہے تو میں حاضر ہوں، آپ کمنٹس میں اپنا کویسچن مجھے کریں، میں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو اسی پر بناؤں گی۔ اور ابھی مجھے آپ سے جو شیئر کرنا تھا وہ حجامے کے بینیفٹس تھے کہ حجامہ کیا کرتا ہے۔ ہر تندرست شخص جس کو کوئی بیماری نہیں ہے اس کو بھی 3 سے 4 مہینے میں ایک دفعہ حجامہ کرا لینا چاہیے، پریکاشنز کے طور پہ، تاکہ اس کو کوئی بیماری نہ آئے، کیونکہ حجامہ آپ کے تدافعاتی نظام کو سپر فاسٹ کر دیتا ہے۔ میں انتظار کروں گی تاکہ آپ لوگ اپنے کمنٹس میں جو بھی کویسچنز ہیں مجھ سے پوچھیں، تاکہ میں اس کو نیکسٹ سیشن میں آپ سے ڈسکرائب کر سکوں آپ سے حجامے کی پروز اینڈ کونس۔ اینڈ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔